अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन। उलमाए किराम दरदुल इल्हाद दरसुन रवान दी मगरिबी फिक्र फलसफा बयानी। अल्हम्दुलिल्लाह मंगा द इल्हाद मुतालिक ढेर सम मबादियात तासु ता बयान कलो। इस्तिलाहात द इल्म मंग बयान कलो उस पूरी तकरीबन बदरे में दरसुन उसु सिर्फ द इल्म पे इस्तिलाहात बांधे। नन मंगा द इल्हाद खिलाफ चे तासु कम उसूल और जवाबित बयानवे आगा बताओ बयानी दा बतासु दा सियादवे दा उसूल दा लसतो उसूल मंग जिक्र कड़ी दी लगा द सूरत फातिहा बशान जगम द दी उसूल को बिना बताओ सको मुल्हिदीन सरा बहस मुबाहसा बकवे। तो अवल नंबर असल पदे के दादे दोस्तानो यौ चीज पपो हवा कल के न रातल द दे खबर दलील ने दा चीज बातिल हुई द साइंस से सोना कवानीन दी दा जमन पाकल के न राजी साइंस दानान वही वो चिकले व सियारा ब्लैक होल के न नौजी ब्लैक होल दा दसे द सियारो न बरहम यो वजूद लरी ओ द यो इस्तिलाह वजकड़े द ब्लैक होल मतलब मन क़यामत तस्वर लरू दुई साइंस दानान द ब्लैक होल तस्वर लरी देवी दा ब्लैक होल द दी जबंग द सियारे ना द इसबा के ना हम गट दा चिकले वी दी वरना नौजी दी की दा फानाकी खत्मी की वी दा सियारा रा गुंड शी दलता दा रा गुंड शी ओ जर्रत जोड़ शी नो द जमान और मकान टाइम और स्पेस खत्म शी नो उस दा जमंग प समझ के नाराजी जमंग पाकल के नाराजी यार मंग दा सिली दिली नहीं चागा दे जमान और मकान नसवी मावरा दे खाली दी दा जमंग प समझ के नाराजी खुदा खिलाफ अकल हम न दा जमंग प पोहा के नाराजी या लग अजमकत दो किस्म गर्दश के यो महवर की के यो मदार की के उस प महवर के सलीरिश घंटों की गिर चा पे रगर्जी प मदार की उदा सा सुदा खबर इस्ता समझ के राजी दा खुद दी दलील ने ची दा चीज दी बातिल या लग दनवर रना मंगला अत्तम मिनट दा 25 सेकंड करा रसीगी उस दा चा ना अपने दा जमंग प समझ के न राजी यार दा लेकिन दा साइंस यो नजर दे नो दा दी द बातिल वाली दलील ने ची दा चीज बातिल दे नो अवल असल दा दे इबारत शुरू का हर सल किताब के मौजूद दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दरदुल इल्हाद दपारा मुफीद उसूल और दहागे वजाहत अवल असल योसिस पपोहा अवाकल के नरतल दा दे खबर दलील है जसीस बबाते कोई शुई दा बता सुदा द इस्लाम अकायद बयान की नो द इस्लाम अकायद ची दा शीशे दी दा मावराए तबियत खबर दी मावरा अकल खबर दी दा अकल नबार खबर दी दा तो दुई समझ के नाराजी तब बोलते चौशीस ता पर समझ के नाराजी दा दे द बातिल वाली दलील न दे दा असल दे बदे बत तफसीली बया खबर के बया मुसलमानान को ऐसा बचा वजाहत जी वजाहत यानी योसिस चिस्ता पागल के नाराजी नुदा खुद दे खबर दलील दासिल दे बातें हुई मिसाल मक्का दरिश अशारिया 15 या बाद मक्का 23.5 दरिश अशारिया 15 जबे मंदा से रहकत है रामला जैसे राठी दा दा उस मंग दा उस जमंग पर समझ के नाराजी साइंस दानान हुई हां वो से शौक द साइंस ना खबर नहीं हगा बद दे दलील ने इनकार करी खुद दे सर इनकार कर बगैर दलील न दे सिर्फ दे पाकल के नाराजी सवाल वो दलता बिग बैंग वशो वदा बिग बैंग खुद बखुद शंग वशो दोस्तानो धमाका चिकीगी अगर नरुस्त बर्बादी राजी का आबादी राजी बर्बादी और दा उसंग धमाका वशो चेरो रुस्त आबादी राजी दा गिलास दे दा तूले बदी देवाली उला यो जली उला लजरी उला व तसव पेरी उला यो 50 जरा पेरी उला दा ददन रुस्त बदा दा गिलास बा टूटा टूटा कीगी कना बकीगी ओ कना दा गिलास ना बडे सेट जोड़ेगी दा टूटी टूटी कीगी दा साइंस दाना ने नजर पेश करे च बिग बैंग वशो बिग बैंग यो घटे धमाका इंफजारिया जी वशो गरब वशो मादम पैदाश वसद मादम पैदाश कायनाती वजूद नरुस्त दे खालिक मनी नरुस्त दा सिशे दी उम्दा साइंस दाना चिकल कवानीन द तबियत की गिर शी स्टीफन हॉकिंग वे फैलते हुए कायनात खालिक को खारिज अस इम्कान करार नहीं देते दा नशी के दे दा हर सदी खुद बखुद पैदा दा चिकल दा साइंस दाना द दी रियाजी पर फार्मूलों की दा साइंस और दा कायनात दरियाफ्त के गई हुई वल्ला अल्लाह ताला द टूल नलवी रियाजी दान दे अल्लाह ताला द टूल नलवी साइंस दान दे अल्लाह मुबारक दुई खुदा मंग अल्लाह बनु दुई वर्ता कुदरत वई दे वर्ता नेचर वई दे वर्ता गाड वई दे हमद दे कायल दी मंग द अल्लाह कायल मंग द कसम मंग रब दे कना कि दा हर से पकल कुदरत पैदा करी हुई दा ठीक दे अल्लाह
چا نه دی لیدلی شابسې یو تخلیق نه په خپله د قدرت اندازه لګي. ښه سوال یہ ہے کہ سوال متوجہ شي. सवाल ये है कि एक बड़ा धमाका यानी बिग बैंग जिससे ये सारी कायनात मुनहद के बकौल इत्तेफाकन तख्लीक हुई, आपके अकल में कैसे समा है, कैसे समा गया? ये तो नामुमकिन बात है कि कोई चीज खुद ब खुद बन जाए. دا خو ناممکنه خبره ده چې یو شی د خود به خود پیدا شي. साइंसदान कहते हैं जब कोई सितारा ब्लैक होल में चला जाता है तो इसमें जमान और मकान नहीं का सिलसिला खत्म हो जाता है. लेकिन हमने अभी तक कोई ऐसी चीज नहीं दी कि जो मकान और जमान के बगैर हो, हमारे अकल में नहीं आती. लेकिन साइंसदानों की वजह से हम मानते हैं कि चीज का समझ में ना आना एक जायजा. اوس دلته یو چیز ته په سمجھ کې نه راځي، په دې باندې موږ جایزه پیش کوو. اوس تاسو تفصیل سره واورئ. जिंदगी में हम बहुत सी ऐसी चीजें मिलते हैं, हमें बहुत सी ऐसी चीजें मिलती हैं जो हमारे समझ से बाला तर ډېرې خبرې دي چې زموږ د سمجھ نه زموږ د عقل نه بالاتر ये دي. सूरत हाल हमें ये सोचने पर मजबूर कर दे कि क्या ये जो चीज हम नहीं समझ पाते वो की बात है या नहीं. नंबर एक اول نمبر دا دی چې ستا عقل کامل نه دی، ستا عقل محدود دی. ته د دنیا ماده چې ماده ده فزیکلی وجود لري، ته هغه په دغه ګورې څه شي باندې، په دوربین او خوربین باندې ګورې. ته چې د دنیا ایجادات کې ته په دوربین نه بغیر اول هیبل ټیلیسکوپ لګلو 1925 کې، اوس په 2023 کې سی ولګلو جیمز ویب ټیلیسکوپ. جیمز ویب چې دا یاد ساتئ، جیمز ویب ټیلیسکوپ دا 15 लाख किलोमीटर برتللی دی. تو دا د سپوږمۍ موږ سره 3,80,000 میل کې ده. تو دا د سپوږمۍ نه 15 لرې تللی دی. دا د دنیا معلومات تا ته رالیږي، د کهکشانګانو معلومات تا ته رالیږي. نو د مادې په باره کې ته دغه کې ته چې الله تعالی چې غیر مادي دی، ته د هغه تصور کې چې ماته د خدای ځان وښیي او زه یې نه منم، دا عقل مني نه لکه. نو عقل څه شی دی؟ عقل محدود دی. شاباش. नंबर एक अकल की महदूदियत. अकल इंसान का एक ताकतवर हथियार है, लेकिन ये हमेशा हर चीज की मुकम्मल वजाहत नहीं कर सकती. इंसानी अकल बाद औकात महदूद होती है, जैसे कि नफ्सियाती अवामिल दी, खौफ थे, तासुब या परेशानी की हालत में इंसान की सोच मुतासिर होती है. साइंसी तरक्की, इल्म की तरक्की के साथ कई नजरियात वगैरह के साथ बदलते रहते हैं. बहुत सी चीज जो कभी समझ से बाहर थे बाद में समझ में आती है. ډېرې خبرې د سمجھ نه بهر وي. نن ساينسدانانو موږ له وښودلې د اسلام ډېرې عقیدې د دوی د سمجھ نه بهر وي. دوی به چا ویلې نور ولاړ دی او چا به ویلې نور روان دی، چا به ویلې مرکز مکه ده او چا به ویلې نور دی مرکز. اسلام ویلو کائنات کې مرکز نشته دی. والسماء بنیناها بأید وإنا لموسعون. کوپرنکس موږ ویلې مخکې تیر شوي دي چې دا د فلکیاتو بانی ګڼي، د جدید فلکیاتو دوی. دا خبره دوی غلطه ده، لیکن هغه هم ویلو چې مرکز نور دی خو نور ولاړ دی، ساکت دی. او اسلام څه ویلو؟ والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز. نو د اسلام ډیر عقاید جدید سائنس ورځ په ورځ دریافت کوي او داسې احادیث مبارکه شابه سے. नंबर दो तारीख की मिसाल है. तारीख में कई ऐसे नजरियात और हकायक है जिन्हें पहले लोगों ने समझने से इनकार किया मगर बाद में वो दुरुस्त साबित हुई. जमीन का गोल होना, जब भी नजरिया पहले बार पेश किया गया तो लोगों ने इसे तस्लीम नहीं किया, मगर साइंस की तहकीक ने इसकी सच्चाई को साबित किया. एटम का वजूद, कदीम जमाने में एटम की सोच भी गैर मंतकी समझी जाती थी, मगर अब ये एक बुनियादी सच्चाई है. नंबर तीन अकली इस्तिदलाल और ईमान. बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो अकल से बालातर है मगर इनके बारे में ईमान और यकीन रखना मुमकिन है. मसलन रूहानियत. कई लोग रूहानी तजर्बात को समझ नहीं पाते लेकिन इनकी अहमियत और असरात को तस्लीम करते हैं. फलसफियाना सवालात जैसे कि जिंदगी څه مقصد دی چې ته الله نشته دی. د پتاو په حیوان کې څه فرق دی؟ د ژوند مقصد معلوم دی، د دې لاس مقصد شته، د سترګو مقصد شته. د ملحد باندې بسوالو کې ستا د لاس څه مقصد دی، ستا د ژبې څه مقصد دی، ستا د سترګو ستا د ټول جسم څه مقصد دی؟ دا مقصد نه لري. دا عقل مني چې د جز د مقصد و د کل دی نه وي. ये सवाल अकल से बढ़कर है मगर इंसान हमेशा इनके तलाश में रहता है. नंबर चार इल्म का अदम वजूद और बातिल. अदम वजूद और बातिल. ये कहना कि कोई चीज सिर्फ इसलिए बातिल है कि हम इसे नहीं समझते, ये एक गलत मफरूजा है. इल्म का अदम वजूद कभी कभी इस बात की दलील नहीं बनता कि वो चीज हकीकत में गलत है. बहुत सी सच्चाइयाँ जो अकल से मावरा है मगर इनका वजूद अपनी जगह पर बरकरार है रहता है. जब इंसान इस कायनात पर गौर फिक्र करता है कि कैसे अजीम निज़ाम, कैसे उम्दा निज़ाम ज़बत है, इसके सामने इस हकीमान निज़ाम के सिवा किसी के सिवा कोई तवजीह नहीं आती कि वह खालिक के होने का इकरार करें. मजीद बराऊं माँ की मामता इसके रिज़्क़ का बंदोबस्त वगैरह को देखकर जज्बा रहम का इदराक करने लगता है. सबसे बड़ी हकीकत इस सफर में जो इसके सामने उभरती है वो ये है कि जब बीज बोया जाए तो फसल उगती है, तो क्या मेरे वो अच्छे अमाल का भी बदला दिया जाएगा और बुरे को इसकी सजा दुनिया में तो बदला नहीं मिल रहा, ना अच्छे को ना और ना ही बद को. इस तरह वो गौर करके अकल उस यहाँ तक रसाई करा देते हैं कि एक दिन ऐसा होना चाहिए जो फैसला का दिन हो. इंसान जब शऊर की उम्र को पहुँचता है इसके लिए इंतहाई अहम है कि वो दिन के फलसफा और हिकमत के बाद चीज़ें अच्छी तरह समझ दे. मसलन ये दुनिया दारुल इम्तिहान है,
एक सलीमुल अक्ल और सलीमुल फितरत इंसान जब अपने आप पर और इस कायनात पर गौर फिक्र करता है तो इसको जिस हकीकत का सबसे पहले इदराक हो जाता है वो कि खालिक के होने का एहसास है। सोचू कि नो ता बदयो खालिक एहसास बकी की दोस्तान हो ये कैसी है हकीमाना निजाम चल रहा है। हकीमाना निजाम दे गुरज राजी शपराजी व मिन आयाति खल्क़ुस समावाति वल अर्द वख्तिलाफ अलसिनतिकुम व अलवानिकुम इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिल आलमीन। बल आयात दे या अय्युहन्नासु इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। दगा शांत की तिलकल अयाम नुदाविलुहा बैनन नास। दगा शांत की बल आयात अल्लाह नुसूर आयातुन शिदी दा हकीम पद कायनात के मुंत गौर और फिक्र द पारा से सबक राखे रब्बना मा खलक़ता हाज़ा बातिला सुब्हानका वक़िना अज़ाबन नार। ये सूरज का सुबह रोशनी से मुनव्वर करना, रात को दिन में तब्दील करना, लोगों के लिए रिज़्क़ हासिल करने का सामान कर देना, फूलों और दरख्तों को ज़ीनत बना देना, सब इस रोशनी की वजह से चांद को रात की रहनुमाई करने वाला बना देना। आखिर इसकी क्या तवजीह है? ये तमाम नज़्म व ज़ब्त के इत्तेफाक से जुमले आए। सिर्फ इत्तेफाक ना रखले हादिसा रचिए दा हादिसा दा बम दा हादिसा न दा चरता चिता सुगुरे आबादी दलता बसी वगन रुस्त बयो जहन मौजूद दलता आबादी मौजूद दा द दे लास फिंगरप्रिंट द दे न जुदा दी दा वे खुद बखुद शवी दी नो मोर तो تا نه خر جوړې دي شي اولوشن روان دی او یا ما نه خر جوړې دي شي ماشتان او خر چې سره داسې عقیدم لري چې کېدای شي چې د ملحد نه روان وخت د اولوشن د وجه حمار ته جوړ شي خر ته جوړ شي بیا به د سړي سره تسباسو او بیا به تور تسوي مخکې زي دا وای درته ته ورته وای چې کینه درته بغیرتو په پکې راځي څه راځي د سره په پکې دونه بغیرتو د سره په پکې دونه غیرت نه پکې هغه خبرې زه وخت را روان دي بیرته کوم ये तमाम नज़्म व ज़ब्त के इत्तेफाक से वजूद में आए। इस हकीमाना निज़ाम की आखिर क्या तवजीह है? एक अक्लमंद शख्स तो इस हकीकत तक पहुंच जाएगा कि इस निज़ाम को किसी ने बनाया है। ये इत्तेफाक होना नामुमकिन है। जब तस्वीर मुसव्विर का पता देती है तो तस्वीर दा मुसव्विर पता दरके दा तस्वीर दे कर दा मौजूदात द मौजूद न दरके दा मसनूआत द साने द न दरके दे पता खुदा वही त ما ته خو نو در تر شوی منګه د اړیو موږ د دې ګلاس جوړون کې لیدل دي نو موږ یې منو کنه منو ولې منو بھائی دا عقل ما ته وځي دا چا جوړ کړل دي او کذب او ملحد راشي و یې رزت د جوړون کې نه منم ولې دا مان دې بستر ګولې دي نو خلک ورته سوې دا چې دا دې مکو لگا دا چې دا دستا ریکارډینګ کوي دا چې بازار ته لاړ شي او بازار کې جوړ تیزار اخلي او یو دکاندار ورته وایي چې بھائی دا خود به خود جوړ شوی دی دا خود به خود مټیریل نه جوړ شو خود به خود زما دکان ته راغلی ملحد ورته وایي دا نه منم چې یو جوړه پیزار خود به خود نه جوړیږي څه یو جوړه پیزار نه جوړیږي دا دونه کائنات دا ورځ راځي شپه راځي یخني راځي ګرمي راځي دا په شپږ بر اعظمونه دي خط په دې ټول کائنات کې په ملکی وی کهکشان کې صرف زمونږ په دنیا کې ژوند موجود دی ولی هوا اکسیجن هایدروجن دا موجود دي چې دا نه وي بم نه وي دا ولی دلته پیدا شوی دي د دې ولی جواب ساينس دانان ته نشي دا د اسلام درکې اسلام درته وي الله وجه الذي خلق الموت والحیات ليبلوکم ايکم احسن عملا بل آیت الله فرمای افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون الله وجه په ذل خو پیدا کړی ناشته په عبادت لپاره مې پیدا کړی نو دا عقلی دلایل دي د الله په وجود باندې دوستانو شابه سمته तो तस्वीर कायनात खाले कायनात का तस्वर क्यों नहीं देते? इस हकीकत को पाकर बे इख्तियार इंसान कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कुल शुक्र और कुल सना अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का परवरदिगार। बाज़ वक्त दा दलाइल बेनु पखले में अल्लाह शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक मंगला बदे बाया इस्तिकामत रहना। आमीन आमीन। इंसान का सफर ईमान जा रहता है कि इसे एहसास होता है कि इस पर कैसा रहम किया गया है। बेशक पैदा होते हैं इसके रिज़्क़ का सवाल इसके वालिद अव्वल नंबर से पैदा से अव्वल ज़मान द वालिदी दा हगह दे सिनून अल्लाह ताला मंगले दे रिज़्क़ बंदोबस्त के शाबाश जी चाहती उसी पूरा किया जाता है वो सोचता है कि घर में पैदा होती ही ग़िज़ा ना पाता तो कैसे जिंदा रह पाता। मुझे खवात और वालिदैन जैसे नेमतों से नवाजा ना जाता तो क्या मैं जिंदा पाता। ये कैसे इत्तेफाक है कि पैदा होती खुराक का निजाम कर दिया। मैं इंसान दे खपल जान तो गुर दे मुकम्मल तरतीब बराबर कर दे नूर हैवानात और जुदा दे नूर हैवानात की पैदा से वो खपल आगे बची द दुश्मन न खपल जान द हिफाजत की आगे तरतीब जुदा दे जमंग तरतीब जमंग तरबियत की सकीगी जमंग द प्लार और मोर पर जरे जमंग तरबियत की ब्या तो उस्तादान पर जरे जमंग तालीमी इदारों की मदरसा दा स्कूल ले कॉलेज यूनिवर्सिटी जमंग तरबियत मजा जमंग द पारा कवानीन द तबियत जुदा दे द नूर द पारा और अल्लाह कुरान की जिक्र कर दी वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्माहातिकुम ला तालमून शै'a अल्लाह वही करे जो तासु द मैं पैदा से पस न कोई
او د نور حیوانات مبارک سوی ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى الله هغه ذات چې د مخلوقات په پوی سره پیدا کړی دوستانو مخکې څه شابه मैं तनहा जिंदगी से लड़ नहीं सकता, माँ बाप की ज़र परवरिश की, मैं कुछ मजीद बढ़ा तो तालीमी ज़रूरत को पूरा किया, कुछ सफ़र आगे बढ़ा तो अकल और शऊर का पता पुख्ता कर दिया कि ज़िंदगी में फैसला कर सकूं, गलत एक एक ज़रूरत को बतमाम कमाल पूरा किया तो बेख्तियार बोल पड़ता है अर्रहमान अर्रहीम, बहुत रहम फरमाने और निहायत मेहरबान है। ये सफ़र इसी तरह जारी रहता है कि इंसान गौर करता है कि उसे अखलाकी हिस्स अता की गई, वो देखता है कि मेरे अंदर एक अलार्म लगा हुआ है कि जो मुझे अलार्म लगा तो मौजूद है दोस्तों जहाँ फिर दरवाजा कि जो मुझे बताता है कि इस दुनिया में बात चीज़ें बुरी है जिससे मेरी तबीयत दूर हो जाती और बात चीज़ अच्छी ये मेरी फितरत खुद गवाही देते ही फ़अल्हमहुमा फुजूरहा व तक़वाहा, फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा, फिर इसने इल्हाम कर दिया इसको, फिर उसने इल्हाम कर दिया इसको इसकी बदियों और बेरोजगारी का, जैसे झूठ मारना वगैरह बुरा है नहीं वही करना चाहिए। अल्लाह नश्तर नमो गुर्दे होता है सर अखलाक मयार शीशे दे मंबा बुनियाद अखलाक शीशे दे तवे चे कत्ल जुल्म दे शीशे दे हिटलर वही दा जुल्म न दे हिटलर तब गलत सुख संग साबित है तवे चे कत्ल जुल्म दे इसराइल वही जुल्म न दे जो फलस्तीनियन से को शहीदान को तवे चे कत्ल गलत कर दे लेलन पलकुरु खलक से कड़ी दी वजली दी मुसलमाना शहीदान कड़ी बेत अगर संग गलत जना अशवा शीशे तर्दे पूरी अयो बेगैरत तुम्हें जिस्ता खदा او تا پریدي او بل سړي سره رانا شروع کیته بس کې بس پریزه مو ورته چې په مخه ده نو مې ته غټ دلې کړ مونږ ها نو چې سړی دونه پوری چې نه په لور باندې غیرت پوری کوي څه ترته هغه ته سړی نه غیرت دا غیرت مونږ اسلام اچولې شره اسلام اچولې دي دوی به په والله کنه په لور غیرت کوي نه په خزه غیرت کوي او خزه ته بس زینې مخ خپل سره دي ها نو دا چې خلک اوس راځي په اسلام اعتراضات کوي چې خپل خزه او د خپل لور نه تپوس نشي کولای او نه هغه باندې ورته غیرت ورځي نو دا دوسان دي څه دي دوسان دي دا ملحدین د موجوده زمانه ملحدین څه دي دوسان دي او الله په قران کې فرمایي دا خواهش پرست دي د خپل خواهش ته خپل خدای جوړ کړي دي چې الله نه مني څه د وجنه د شراب او د کباب او زنا د پاره الله قران کې فرمایي او فرایت من اتخذ الهه هوا آیا تاسو لیدل خلک چې خپل خواهش نه خپل رب جوړ کړي زمونږ چې څونه ملحدین موږ د ماهی راځي ټول نفسیاتی دي چې د نفسیاتو د وجنه ها دلته اوس راځي عقل انسان کو اس بات تک رسائی دیتے حدیث نے عبارت شروع کر زر و چی ما ہو جو आखिर इधर हम किसने लगा आखिर इधर हम किसने लगा अगर इंसान को इस बात तक रसाई करा देते कि एक दिन सजा और जजा का होना चाहिए जहाँ पूरी के पूरे जजा दे जाए और पूरे के पूरे सजा वरना झूठ जना लूट मार को सिवाय आखिरत के जन्म का कोई साबित ही नहीं कर पाएगा द जजा और सजा द पारा इंसान जिसे करे अगर बरे बे अमल द लारे मल दे मंग जिसे को पदी मंग जो पदी दुनिया के तो होमु करू अगर रेबू कर रेबू ताते चिकम नेकी के को बदी के दा बता सरसी कोई नेकी दो के बदी दो दाजी दा सर द्वाड़ा दा न जिसे कहता बस इखलास से पर दुनिया के मंग द मंग पदी दुनिया की कमल है दे को मुसलमान दे बेमकसद कमकार कई ना उस्ताद जन मकसद मालूम दे बल्कि चरता इंसाफ रोज ने देखल को सर चीज मुले शवी दी د دې د تلافۍ لپاره بچی شوی کدان قیامت نه دا به ظلم وي دلته الکوهان تیر شوی دلته چنګیز خان تیر شوی دلته هټلر تیر شوی دلته لیلن تیر شوی دلته غټ غټ ظالمانان تیر شوی دي دلته د مسلمانان فرعون د نمرود د دې لپاره د دې بے ګناه مسلمانانو بدل بسوک تیری الله تعالی به دې دا عقلی دلایل دے نو خالق کائنات نے پورا جہان انسان کے لیے مسخر کیا ہے وہ खालिक कायनात ने पूरा जहान इंसान के लिए मुसख्खर किया कि इसकी खिदमत करें। अब खुदा का शुक्र कैसे अदा किया जाए इंसान को इसके सिवा क्या सोचेगा कि इंसान अपना माता ही ठीक दे बेख्तियार कहता है चीज का समझ में ना आना इस बात की दलील नहीं वजाहत इंसानी अकल महदूद है और हर हकीकत को मुकम्मल तौर पर समझने की हैसियत नहीं रखती। हमारे अकल से 12 चीजें भी है इस इनके बारे में हम पूरे उसूल के साथ कह सकते हैं कि हकीकत है अगरचे हमें इनकी वसीलात वजूद का तरीका समझ में ना आए उस मकता द साइंस द जिंदगी और द साइंस उसूल मिसालों बयान और जमन पर समझ के नाराजी रोजमर्रा जिंदगी और साइंस में मिसालें किसान अपने रोजमर्रा जिंदगी में भी ऐसे बेशुमार चीजों का इंसान अपने रोजमर्रा जिंदगी में भी ऐसी बेशुमार चीजों का सामना करता है जिनको मुकम्मल तौर पर नहीं समझ पाता लेकिन इनका वजूद हर हाल मिसाल जमीन का 23.5 डिग्री जाविया पर झुकाव एक साबित शुदा हकीकत है जिसकी वजाहत साइंस ने की है। अगर कोई शख्स इस बात पर एतराज उठाए कि जमीन को झुकने की जरूरत नहीं है तो ये एतराज इसके महदूद अकल का नतीजा होगा।
الک اسمه کې ته ها ټیټېدلو ضرورت د نشته. ټیټېدلو څه ضرورت دی جی نو بس ته به ورته څه وایې ته به وایې چې هلکه دا اوس څه لیوني منې اورېدلې دل دا به څنګه ثابت جی یو سړی وایي زه یې نه منم ته به پرې ثابت نه جی ابل زمونږ یو مولوي سره باغ نه یې منله زما یو شاګردان دي بس هغه ما ته ویل مفتي صاحب ستا د ټوپۍ رنګ څنګه دی میسور دی وایي زه یې نه منم دی به ما ثابت دی ما یې دا خبره هغه له جواب ورکړو که نه وایي ستا د ټوپۍ رنګ څنګه دی ما ورته ویل سور دی نو هغه ویلې وایي زه یې نه منم ملحد ته ویلې زه دا سور نه منم ته به څنګه ثابت دی نو چې د لا نسلم په غونډې درته کېنو نو چې اوس نه یې منې بیا به څه کوې ورسره ها ځه مخکې شه वो हमारे हाँ तो ये इतराज इसके महदूद अकल का नतीजा है न कि जमीन के झुकाव का कोई जिक्र नहीं। محدود عقل नतीजा रशा पे दर्ज इसी तरह अगर हम इस बुनियाद पर चीजों को गलत करने लगे कि वो हमारे अकल में नहीं आती तो ये हमारे इल्म को महदूद कर देगा और हमें हकीकत तक रसाई से रोक देगा। اوس ګوره बिग बैंग وشو बिग बैंग थ्योरी دا شابه साइंसदानों के मुताबिक ये कायनात एक अजीम धमाके यानी बिग बैंग की तेजी में वजूद में आई है। मुल्हिदीन की एक बड़ी तादाद इस नजरिए को कबूल कर दे हालांकि अकल इस बात को मुकम्मल तौर पर समझने में नाकाम है कि इतनी वसी और इस कायनात एक धमाके के नतीजे में दोनों भी कायनात د धमाके نه وروسته وجود تر هغه دا کل نه بني जी ये नظर दे انسانان د شادوګان نه پیدا شوی دي د ملحدینو نیا شپته لګه کاله مخکې پیدا شوی شپږ میلیونه کاله مخکې د دې د ملحدینو د تر ځامن د ګوریلا بنمان چمپینزي او منیر شاکر او کنه دا یاد ساتي دا د دې په دغه ته چې منیر شاکر وایي چې دا انسانان د چنجو اولاد دي چا دي موږ سره بیانونه موجود دي منیر شاکر د آدم علی السلام د تخلیق نه انکار کوي وایي آدم انسان ته وایي آدم یو تم آدم یو موږ بني آدمي موږ ته بني آدم ویلي دا کبي څه وایي چې دا وایي نه نو دا د ملحدینو ګوریلا بنمان چمپینزي او منیر شاکر دا څلور د تر ځامن دي د دوی نیا د منیر شاکر نیا شپته لګه کاله مخکې پیدا شوی نو موږ ورته چې تاسو نیا پیدا شوه دې سره چا کورواله کړو ته وایي دا اوس دا کله نه بار خبرې دي چې د ایولوشن کېدو او ډز د شادو نه د انسان ته کنورټ شي شو چې د شادو نه انسان ته ایولوشن پوره شو ارتقا پوره شو دا اول انسان دا چې تاسو نیا و د قبر چرته دی د سوره بچي دا د منیر شاکر د کم کې دا ورمړو کا د ورمړو کې خبر چرته خبر ده पता नहीं लगी दोस्तों मक्के जा नो ढेर से खबर है दोस्तों शीशे दी ये मिसाल इस बात को वाजे करते हैं कि जब अकल किसी चीज को मुकम्मल तौर पर समझने से कासिर हो तो हम अकल की बुनियाद इस पर इसका इनकार खबर है बिग बैंग थ्योरी और खबर है एवोल्यूशन वा दा अकल के नाराजी मंगो दे जवाबात रखा अकल की महदूदियत और तअस्सुब दे चिकल बदे दा बराडूने चलवल मुल्हिदीन नो दे बंग एतराजात कोल मंग जे पुरदा एतराजात शुरू कड़ी हो तख्तेदल शीशे जो अलग का राजा को तो दो प्रूफ लरब जद अول इंसान प्रूफ लरब आदम अलैहि सलाम दबे ول रसूल आदम अलैहि सलाम چې چا پیدا کړی خالق ما ته پته ده دی بتاته وي د الله د ذات په باره کې ما ته وضاحت ور موږ بس هغه کې به ورو دي کې مشتاب موږ دوی وایو چې الله یو دی الله خالق دی الله مالک دی الله رازق دی نه چا نه پیدا دی نه څوک پیدا دی ولم يكن له كفوا احد او مثل او مثال دغه چې پورې موږ ته بس او موږ له دغه ضرورت هم نشته موږ ته ویل چې تفکروا في خلق الله د الله په مخلوقاتو کې سوچ کوئ ولا تفکروا في ذات الله فتهلكوا الله په ذات کې به سوچ نه کوي بس خبر ختمه کا د عقل محدودیت او تعصب इंसानी अकल में बिला शबह बड़ी इंसानी अकल में बिला शबह बड़ी ताकत है लेकिन इसके भी हुदूद है कई बार अकल नफ्सियाती अवामिल तासुब और खौफ के ज़ेर असर हकीकत को समझने में नाकाम रहती है जमीन का ईमान और अकल सो द इल्म कमी हकीकत दे कुदरत मुशाहदा राशा खुलासे तराशा खुलासा आखिर में कहना कि कोई दलील की कोई चीज़ समझ में न आने की बिना पर बातिल है एक सतही सोच है अकल की महदूदियत को तस्लीम करते हुए हमें समझना चाहिए कि बहुत सी हकीकतें हमारी समझ से बाहर हो सकती है मगर इसका ये मतलब नहीं कि वो गैर हकीकी है इल्म की जस्तजू ईमान और तजर्बात के जरिए हम बहुत सी ऐसी हकीकतों तक पहुँच सकते हैं जो पहली नज़र में समझ में नहीं आती ऐसी हम अपने अकल के हदूद को समझते हुए ज़िंदगी की गहराई में जाने की कोशिश करनी चाहिए ताकि हम इन सच्चाइयों को पा सके जो हमारी समझ से बाहर है ये चीज़ को महज इस बुनियाद पर रद्द करना कि हमारी समझ में नहीं आती एक गलत रवैया है हमें अपने अकल के हदूद को तस्लीम कर रहे हैं इस बात को समझना चाहिए कि कई हकीकतें हमारे अकल से बाहर है और इनके इदराक हासिल करने के लिए गौर फिक्र और इल्म की जस्तजू करनी चाहिए इंसान को चाहिए कि अपने अकल को अल्लाह की अता करदा नेमत समझे लेकिन इसके महदूद होने को भी समझे और अल्लाह के अहकाम और तालीम पर ईमान लाई जो इसके लिए ज़िंदगी का बेहतरीन तरीका है और यही उसूल इंसान को इस हकीकत से रोशनास कराते हैं कि अल्लाह ताला की हिकमतों को समझने के लिए सिर्फ अकल काफ़ी नहीं बल्कि ईमान और यकीन का होना भी जरूरी है ताकि इंसान हकीकत तक पहुँच सके اول اصل مقصد ویلو जी یو څه په پوها وکړ چې نه راتل د دې خبرې دلیل نه دی دا شی باطل د وجود دا سیس دا بدن په یاد و رفها په دې وضاحت ډیر شیونه دي زموږ په پوها وکړ کې ناراضي منګه بیا
منوي دویم اصل جی کمکار چې عقلا ممکن وي او د صحیح نقلي دلیل سره ثابت شي مثلا چې الله نو تعالی په دې دوستانو قادر د منل ضروري دي څه شي دي دې معنی ضروري دی کمکار چې عقلا ممکن وي او د کوم عقلي یا نقلي دلیل سره ثابت شي د منل څه شي دي لازم دی موږ چې کومه دعوا کوو چې الله موجود دی دا عقلا ممکن ده کنه ممکن ده ممکن دا ده ممکن ده دوستانو خاص دا د په باره کې موږ سره عقلي او نقلي دلیل موجود دی ته په کوم دلیل ته انکار کوي جی بیگان ورته ویل کنه بول هتا ما ورته ویل ګوره ته چې خدای موږ نه دی لیدل نو ټیک ته موږ خدای نه دی لیدل خدای پیغام موږ سره شته کنه قران ته دا څنګه دغه انکار کوي الله په خپل په قران کې چې د کم مخکینی قومونو ذکر کړي هغه موجود دي در روانو ذکر کړي هغه موجود دي تفلکیات ذکر کړي هغه موجود دي دا په چا نازل شوی دی په هغه شخصیت نازل شوی دی چې هغه چرته ونشتی نه دی ویلي امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم چرته تعلیمي اداره کې سبق نه دی ویلي داسې کتاب لیکل چې هغه د چرته تعلیم نه کړي او بیا د معجزه داسې کتاب لیکي دا د عقل نه بار خبرې دا څه شی دی دا وحی ده چې دا جدید ساينسدانان په دې تحقیق کوي او دوی ورته سلام کوي او دوی وایي چې واقعي دا الهامي کتاب دی نو دا الله پیغام موږ سره شته کنه کله الله پیغام موږ ته نه راغلی بیا به تاسو ویل چې الګا دا خو الله کې دی چې یار پیغام موږ سره نشته نو موږ الله څنګه ومن نو چې موږ سره پیغام هم شته موږ سره دا احکامات هم محفوظ موجود دي نو ته څنګه انکار کوي دوستانو اول نو دوی مثلا دا دی چې کوم کار عقلا ممکن وي او د کوم عقلی یا نقلی دلیل سره ثابت شي دا منل ضروري دي مثلا چې الله تعالی په دې قادر دی چې یو وړونه پیدا کولای شي نو غټه هم پیدا کولای شي او دا خبره نقلی خبره سره ثابت ده چې د احادیث مبارکه دي عقلی ممکنات با چیز اقرار ممکن دا اصل د الله په ذات کې استعمالول شي او د کائنات کې ثابتول شي لکه دای په سوالو کې یاره دا څنګه کې دی شي چې په جنت کې بدون غټه ونه چې زر کاله تیز رفتار اس دا غلط اویږي دا خلاف عقل تر موږ د خلاف عقل څه خبره چې الله وړونه پیدا کوي چې غټه نشي پیدا کوي دی وای دا په جنت کې به د انسان قد شپته فوټي تو خدا هو خلاف عقل دی موږ چې الله 15 شپږ فوټه 3 فوټه انسان پیدا کولای شي نشي پیدا کولای ولی نشي پیدا کولای شابه عقلی ممکنات बात चीज अक्सर मुमकिन है यानी इनके वजूद होने में कोई मंतकी रुकावट नहीं जैसे जिंदगी का वजूद कायनात का वसी होना इंसान तजर्बात और जज्बात ऐसी चीज़ों का समझना और तस्लीम करना जरूरी है क्योंकि इंसानी अकल के फितरती सलाहियतों के मुताबिक है नकली खबर की बुनियाद पर यकीन जब कोई चीज़ नकली खबर से साबित हो जाए तो इसको मानना इंसानी फितरत का हिस्सा है मिसाल के तौर पर अगर कोई हकीकत जो अकल के दायरे में नहीं आती मोतबर हदीस से वही साबित हो तो इसको कबूल करना जरूरी होता है दुनिया में कई ऐसी चीज़ें जो अकल मुमकिन है लेकिन हम उन्हें देख नहीं सकते इन चीज़ों के वजूद पर यकीन करना इंसानी फितरत और अकल के खुसूसियात में शामिल है जब कोई बात अकल मुमकिन और मोतबर नकली दलाइल से साबित हो तो इस बात का मानना लाजिम है अकली मुमकिनात की तारीफ हो और अकली मुमकिनात ना मुराद हक़ दी चागद वाकई जिनके पजीर होने में कोई मंतिकी रुकावट नहीं यानी ऐसी चीज जो अकल के बुनियाद पर मुमकिन है मगर इनका मुशाहरा करना लाजमी नहीं नकली दलाइल की हैसियत नकली दलाइल वो मालूमात है जो वही मुस्तनद रवायत की शक्ल में अब अक्सर मौजूद है वही पर शक्ल क्या ये इल्म का एक अहम जरिया है इल्म जरिया लग दाना बने तो तारीख में संग बने जिदा चंगेज खान दे चाली ले चंगेज खान अल्लाह को खान चाली दे ले सिकंदर आजम चाली दे ले जिते दाना बने बे बदाम न बने बे बटोल तारीख ने इनकार किया ये इल्म का एक अहम जरिया है जो हमें ऐसे हकायक तक पहुंचा दे जो मजहब तराशी दे नकल नसो की इनकार अल्लाह के नकल ताज ما يوم الهت ویلي ما ته نقل نه منې وینا ما تا په شوش ټلیفون شپلار د اکسیډنټ کړ هسپتال ته ځان رسو ته بس کې ما ته په دې وخت سوچ کې ته ورګه تحقیق کوم ما ګډه وډه ته بس سیده هسپتال ته روان او کنه او چې اکسیډنټ کړ تا لیدل په سترګو باندې هوته به چاله کې روډ مې ټلیفون کو روډ په دروغ نه وای هسپتال ته ځان رسو پلار دې پړکیږي نشتا پیغمبر علیه السلام چې الله موجود دی جنت موجود دی جهنم موجود دی دا ټول پیغمبران د الله قالت رسول الله بالله شکم فاطر السماوات والارض قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره تر دې پیغمبرانو خبره په کوم دلیل ورته ته چې الله نشته یو دلیل کو پیش کړی کړ ته جنت او جهنم نشي عقلي دلیل کو پیش کړ دوستانو نو دلته عقلي ممکنات خبر دي مخکې ځه شابه ये इल्म का एक अहम जरिया जो हम ऐसे हकायक तक पहुंचे जो नकल से बाहर نقل دای منی د پلار د وجود په باره کې دوی نقل نه مني چاري د اجازه پلار دی بیګای را ټینګړې ومنګه چې تر دریم نک ثابت کا ته وې چې هر څه پستر ګوینم دریم نک تعالی دلې سلورم نک چا نه دي نو دا په تجربه ثابت دی نو تجربه وایي چې علم ذریعہ تجربه شو
علم ذریعہ وجدانم شو جبلتم شو هوښیارتیا ذهانتم شو سونم ویلا جی بالکل سونم ویلا ټول علم الیقین عین الیقین حق الیقین دا ټول د علم ذرایع دي بیا کنه اور یہ تجربہ مشاہدہ حدث ټول پکې دي ها جیسے غیب کے بارے میں نقلی دلائل و حیثیت څه ته ویا جب کوئی چیز عقل ممکن اور اس کے بارے میں نقلی دلیل موجود تو اسے قبولیت کے کئی اہم پہلو ہے نمبر 1 ایمان کا جز ایمان لانا دینی اصول میں ایک بنیادی عمل ہے اسلام میں تعلیم دی گئی کہ ہم اللہ کے بات اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو مانیں یہ چیز ہماری روحانی ترقی میں مددگار ثابت ہوگی عقل کی حمایت تو اگر کوئی بات عقلی طور پر ممکن ہے اور اس کے نقلی دلیل بھی موجود ہے تو یہ دونوں ذرائع ایک دوسرے کو تقویت دیتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو ایسی باتوں کو تسلیم کرنا چاہیے جو اس کے عقل کے دائرے میں ابھی آئے اللہ تعالیٰ وجود عقلاً ممکن ہے دوستان اللہ وجود تعالیٰ کا وجود ایک بنیادی فلسفیانہ اور دینی موضوع ہے اس کے عقلی بنیادوں پر کئی دلائل موجود ہے اس بات کو وضاحت کرتے ہیں کہ اللہ کا وجود عقلاً ممکن ہے ان دلائل کے اول نمبر د کائنات د تخلیق په باره کې وضاحت سبب او مسبب دوستانو علت او معلول شابه جی سبب اور مسبب ہر چیز کا وجود کسی نہ کسی سبب کی بنیاد پر ہوتا ہے اگر ہم کائنات کی تخلیق کے بارے میں غور کریں تو یہ واضح ہوتا ہے کہ اس کا وجود بغیر کسی خالق کے ممکن نہیں اگر کائنات خود بخود وجود میں آ گئی تو یہ ایک دا منطقي تضاد دی چې کائنات دی وجود ته راشي د دې تراوړه کنه ته دلته خاورې ډېرې کې د پرې شي نه دي زر کاله پس مې انسان جوړ شي جوړېدل شي نه جی نه دې څوکي دوی ربوډونه جوړي ا بابا ورته وای کنه وای څوک چې روح نه نوستلې په یو ماشي ژوند کړي د پروح تمام جهان بیگان ورته ویل کنه ما ته زماره بغزاد چې ټایټانیک جاز د لډوب کړي دي نران شي سره د بیباون تیارو سره د ډبه مور شي د سمندر نه ټایټانیک جاز عمل بر وباس دا د انسان د خپل کمزوري ته چې انسان ته زما د دې ټایټانیک جاز په 1912 کې جوړ شو 1912 او د دې کپتان دوره د خدای دا وکړو څوک نشته چې دا څوک ټوټي ټوټي الله ویل په پیل دا کې به سکه ټوټي ټوټي په منځ د لدوکو ټایټانیک جاز په منځ وکړل دي او سمندر کې لاندې پروت هغه د حسرت او د افسوس نشانی ورکړي چې اے انسان ته الله وي مانه باندې راشه د یو جاز بلبر او بس څونه خلک وي دا بو کې دا اسمان دی اوس کوګ مې دا اسمان دی اوس کوګ راشه هغه د ټایټانیک جاز بلبس صرف څو کوي او بس د ملحدینو ته زما فبسانو تاسو د الله د ذات نه انکار کوئ د خپل خواهش د وجه نه شابه کائنات کی ہر چیز ایک وجہ سے وجود میں آئی ہے اس سلسلے میں اگر ہم آگے بڑھیں تو ہمیں ایک پہلا سبب تک پہنچنا ہوگا جو خود کسی چیز کا محتاج نہ ہو یہ پہلا سبب اللہ تعالی ہے وجود کی وردا ټول کائنات چې راواله دا په منزله دی جسم ګرځيږي څه ګرځيږي لکه دا زمنګ ما تاسو بل به زمنګ سپوږمۍ شو دا زمکه شو دا زهره شو دا نه سیاري نظام شمسي سره به دا ملکی وی کې کشا یو جسم شو بیا بر نور کې کشاګانې دا ټول د دې لپاره سبب څه دی د دې لپاره علت الله تعالی دی د وجود ضرورت الف وجود کے فطری طلب انسان کے فطرت میں اللہ تعالیٰ کا وجود ماننے کی طلب موجود ہے انسان ہمیشہ ایک اعلیٰ وجود کی تلاش میں رہتا ہے جو اس کے زندگی کے سوالات کا جواب دے سکے یہ فطری طلب اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کا اللہ تعالیٰ وجود عقلاً ممکن ہے کائنات کی ترتیب موجود ہے کائنات میں موجود نظم و ضبط اور قانون فطرت بتاتے ہیں کہ اس کا کوئی خالق ہے ګوره دوستانو تاسو چې وګورئ چې دا شیزونه په ترتیب سره پراته وي پته ولګي چې دا چا ایښي دي په ترتیب سره بې ترتیبي د کائنات کوم ترتیب موجود دی د ورځ او د شپې د انسانانو انواع جدا دي د حیواناتو نوع جدا ده د حشراتو د جماداتو په ترتیب په وافر مقدار کې هر څه موجود دی الله وایي ان اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین الله وایي چې دا بدر باندې زو چې کوم څوک دي چې خوږي وو تاسو الله اکبر دا یو ګلاس وب د الله د وجود د ټول لوی دلیل دی تاسو وجوکه په نورو کورو کې ولې دا وب نشته په نورو سیارو کې دا وب ولې نشته پتہ ولګېدل چې الله موجود دی دوستانو اگر کوئی چیز بھی تربیتی سے پیدا ہوئی ہوتی تو اس میں کوئی منطقی تسلسل نہ ہوتا نمبر 3 کائنات درې مسل تراشي راواړو دا به ورپسې ګوري بس راواړو سر ها بس څنګه بس دا تکرار غواړي کنه اوس مهم سبق ها